बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम ताहिर शब्बीर है। आज बड़ी ख़बर इस्लामाबाद से ये आई कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का झगड़ा हो गया अपने अहम एक सियासी रहनुमा जो खैबर पख्तूनख्वा की सियासत की बुनियाद हैं, परवेज़ खटक, मौजूदा मुल्क के वज़ीर दिफ़ा भी हैं, उनके साथ ये झगड़ा बहुत अहमियत रखता है। आने वाली दिनों की सियासत कैसी हो सकती है, ये झगड़ा उस पर भी असरअंदाज हो सकता है। मगर उससे पहले तो सवाल ये बन गया कि झगड़ा हुआ भी था कि नहीं हुआ था। आइए मुख्तसर जायज़ा लेते हैं कि क्या हुआ, अब क्या हो सकता है और इस पूरे मामले की अहमियत क्या है। सबसे पहले ये जान लीजिए कि खबर है क्या। आज कौमी असम्बली का इंतहाई अहम इजलास होने जा रहा है जिसमें हुकूमत की जानिब से मिनी बजट पेश किया जाएगा और स्टेट बैंक से मुताल्लिक कुछ इस्लाहात पेश की जाएंगी जिस पर अपोजिशन को शदीद इख्तलाफ है, अवाम को इख्तलाफ है, क्योंकि सबसे अवाम की ज़िंदगी मज़ीद मुश्किल हो जाएगी। हैरत की बात यह है कि इस इजलास से और इन रिफॉर्म से जो हुकूमत आज मिनी बजट की सूरत में करने जा रही है उससे हुकूमत के अपने लोगों को भी इख्तलाफ है। और ये इख्तलाफ उस मौके पर सामने आया जब इस कौमी असम्बली के इजलास से पहले पार्लिमानी पार्टी का इजलास हो रहा था जिसमें हुकूमती इत्तेहादी और दीगर अरकान शरीक थे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास जारी था। इस इजलास में परवेज़ खटक जो कि वज़ीर दिफ़ा हैं मौजूदा मुल्क के और खैबर पख्तूनख्वा के साबिक वज़ीर आला भी हैं और KP की सियासत पर पंजे गाड़े हुए हैं, उन्होंने एक एतराज़ उठाया। उन्होंने कहा कि खान साहब, मेरा एक छोटा सा मसला है, आपकी मौजूदगी है तो फ़ायदा उठाकर कुछ कहना चाहता हूँ। इस जुमले से ये पैगाम मिलता है कि आप वैसे तो मिलते नहीं हैं, आज मिले हैं तो एक बात करनी है। और बात ये करनी है कि मेरे इलाके में, मेरे सूबे में, खैबर पख्तूनख्वा में जो गैस के कनेक्शंस हैं उन पर कुछ इल्तवा है, वो जल्दी लगवा दें। और वहाँ से अवामी रद्द-ए-अमल आता है, मुझे तनकीद सुनना पड़ती है आवाम की। ये कहने के बाद उन्होंने तनकीद की वज़ीर तवानाई हम्माद अज़हर पर, जिनके अंडर आता है ये गैस का सारा मामला, और वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन भी वहाँ मौजूद थे। उनके साथ भी तल्ख़ कलामी हो गई और उन्होंने कहा कि आपको हक़ाइक़ का पता ही नहीं है, आपने कुछ किया क्या है। और फिर परवेज़ खटक ने इमरान खान से मुखातिब होते हुए कहा कि आपने नॉन इलेक्टेड लोगों को हमारे सरों पर बैठा रखा है। यानी कि परवेज़ खटक, वैसे तो हम सब जानते हैं कि परवेज़ खटक और इमरान खान के बीच कुछ दूरियां हैं जब से वो वज़ीर आज़म बने हैं। जब वो पिछला दौर था हुकूमत का, जब खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ इनकी हुकूमत थी तो वहाँ पर तो बड़ी कुर्बतें रही। लेकिन जब इमरान खान वज़ीर आज़म बने हैं तब उन्होंने परवेज़ खटक को बड़ा ओहदा नहीं दिया, वज़ीर दिफ़ा बना दिया। वज़ीर दिफ़ा कौन है मुल्क का? असल में तो फ़ौज चलाती है सारा मामला। वज़ीर दिफ़ा तो अर्जी होता है ना, उन्हें कभी किसी इजलास में बुलाते हैं ना कुछ और, तो वो स्टेक होल्डर नहीं रहे। लिहाजा उनके अंदर बगावत पिनप रही थी जो आज इस सूरत में निकली है। लेकिन गड़बड़ असल तब सामने आई जब इमरान खान ने भी मुँह खोल दिया और इमरान खान ने भी परवेज़ खटक को जवाब दिया तुर्की ब तुर्की, और परवेज़ खटक भी आपस आगे से बोलते रहे। इमरान खान ने क्या कहा पहले ये जान लीजिए। वज़ीर आज़म ने परवेज़ खटक को जवाब में ये कहा कि अगर आप मुझसे मुतमईन नहीं हैं तो मैं कुर्सी छोड़ देता हूँ, किसी और को ले आते हैं। परवेज़ खटक, आप मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते। इमरान खान ये ब्लैकमेल का लफ्ज़ अपने दुश्मनों, सियासी दुश्मनों, नवाज जरदारी के लिए इस्तेमाल करते हैं। आज वो अपनी जमात के बंदे के लिए कर रहे हैं। फिर परवेज़ खटक ये कहते हैं, अगर आपका यही रवैया रहा तो हम आपको वोट नहीं दे सकेंगे जो आज इजलास होने जा रहा है उसके लिए। यानी कि अपने घर का आदमी अपनी पार्टी के सरबराह को ये कह रहा है कि मैं तुम्हें वोट नहीं दूंगा आज के इजलास में, जबकि उनको खतरा ये है कि अपने तो चलो दे देंगे, जो इत्तेहादी और बाकी दुश्मन है वो हमें तंग ना करें। यानी कि जब इमरान खान पर मुश्किल वक्त है, उन पर बाहर से हमले हो रहे हैं, अपने ही आदमी ने कहा कि मैं आपको वोट नहीं दूंगा। और परवेज़ खटक ये गुफ्तगू करने के बाद इजलास छोड़कर नाराज़ होकर चले गए। उसके बाद इमरान खान ने इशारा किया कुछ वफाकी बुजुर्गों को कि जाओ मना कर लाओ, वो गए और वो मनाकर उन्हें वापस ले आए। जब ये सारी चीज़ें मीडिया पर चली तो परवेज़ खटक का एक वजाहती बयान आया, मेरा इमरान खान से तो कोई झगड़ा नहीं है, वो तो पार्टी के लीडर हैं, उनकी वजह से तो मैं सियासत में हूँ और हमारी सियासत चलती है। यानी कि वो झूठी मूठी वजाहतें देने लगे। इमरान खान ने भी कह दिया कि कोई ऐसी बात नहीं, हमारा झगड़ा नहीं है। झगड़ा है वो आपको अभी मालूम हो जाएगा। परवेज़ खटक ने इजलास छोड़ने की जब वजाहत मीडिया पर दी तो वो ये दे रहे थे कि मैं तो बस सिगरेट पीने के लिए बाहर गया था। पीटीआई में जगह नहीं थी सर। आज इजलास में सर आपकी हमाद अज़हर साहब से कोई सर थोड़ी तलब कलामी हुई गैस के मामले पे सर आप छोड़ के चले गए थे इजलास? नहीं, मैं तो सिगरेट पीता हूँ, बाहर चला गया। मैंने सिर्फ बात की अपने हक की। सर हजारों सर क्या हवाले से आपके रिमार्क्स पे बड़े तनकीद हुई सर। और तो कोई मसला नहीं है, यानी कि मामूल की बात है। शहबाज गिल, फारूक हबीब, सारे तर्जुमान मीडिया पर आकर जुड़ गए और वजाहतें देने लगे कि कुछ भी नहीं हुआ, जबकि असल में झगड़ा तो हुआ है और ये सब चीज़ें रिपोर्ट हो चुकी हैं। इस मामले की अहमियत क्यों ज़्यादा है? परवेज़ खटक का लड़ना इतना अहम क्यों है? परवेज़ खटक अगर इमरान खान से लड़ते हैं तो इसका मतलब यह है कि उनकी आधी जमात उनसे लड़ गई है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की सियासत परवेज़ खटक की मुट्ठी में है और वही कंट्रोल करते हैं। और खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, लिहाजा परवेज़ खटक वहाँ पर तंग कर सकते हैं। दूसरी अहम बात यह है कि परवेज़ खटक इस्टेब्लिशमेंट के करीब आदमी हैं।
پرویز خٹک بول جو رہا تھا وہ بظاہر تو پرویز خٹک تھا وزیر اعظم سے اختلاف کرنے والا، مگر اس کے اندر جو روح بول رہی تھی وہ اسٹیبلشمنٹ کی کہا جا سکتا ہے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو ابھی ذرائع سے خبریں سامنے آ رہی ہیں اسلام آباد سے کہ عمران خان کو ہٹا دیا جائے گا، ان کی جگہ کس کو لایا جائے گا؟ جو ان ہاؤس چینج کے ذریعے خان صاحب کو نکالا جائے گا، ان کی جگہ جس کو لانے کی باتیں ہو رہی ہیں ان میں سر فہرست پرویز خٹک ہیں۔ یعنی کہ پرویز خٹک لڑے ہیں اس وزیر اعظم کے ساتھ جس کے جانے کے بعد انہوں نے خود بننا ہے، یعنی کہ ان کو ذرا جلدی ہے کہ ہٹو بھائی میں نے آنا ہے۔ تو اس سے بھی پیغام ملتا ہے کہ جھگڑا بہت بڑا ہے۔ پرویز خٹک کے اندر بغاوت ویسے ہی پنپ رہی تھی کافی عرصے سے، کیونکہ ان کو کچھ ملا نہیں ہے، ان کو اہم سٹیک ہولڈر نہیں مانا جاتا، ان کو استعمال کیا جاتا ہے جب ٹی ایل پی کا دھرنا ہوتا ہے تو جا کے مذاکرات کر لو، اس کے علاوہ کچھ ملتا نہیں ہے۔ لہٰذا کچھ غصہ اور خلش تو بیچ میں پہلے سے پائی جاتی تھی جو کہ آج نکل کر سامنے آ گئی۔ دوستو اب سوال یہ ہے کہ اس معاملے کا پاکستان تحریک انصاف کی سیاست پر کیا اثر پڑے گا؟ دھچکا تو لگا ہے سیاسی طور پر، پہلے سے ہی بیک فٹ پر گئی ہوئی، ڈری ہوئی، سہمی ہوئی تحریک انصاف کو مزید دھچکا لگا ہے جب ان کی پارٹی کے اندر سے پرویز خٹک کوئی چھوٹا آدمی نہیں ہے، ان کو آپ یہ سمجھ لیجیے کہ پاکستان کی جو سب سے طاقتور چیز ہے جو عمران خان کے لیے ہے، جنہوں نے ان کے اقتدار کو بچا رکھا ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے بعد کے درجے پر اگر کوئی آتا ہے تو وہ پرویز خٹک ہی ہیں، اور وہی اسٹیبلشمنٹ اور خان صاحب کے بیچ ایک پل کا کردار ادا کرتے ہیں۔ آپ اسے ایسے بھی کہہ سکتے ہیں جو اہمیت شہباز شریف نون لیگ میں رکھتے ہیں کہ وہ ذرا مل ملا کر چلنے کی بات کرتے ہیں، شہباز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کے قریب مانے جاتے ہیں، اسی طرح سے پرویز خٹک جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں ہیں اور ان کے اچھے تعلقات ہیں اور وہ مل ملا کر چلنے کی بات کرتے ہیں۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ کا آدمی جب خان سے لڑ گیا تو ان ادر ورڈز اسٹیبلشمنٹ ہی خان سے لڑ گئی، اور یہ پہلے سے ہی کہا جا رہا ہے کہ وہ خان سے لڑے ہوئے ہیں اور ان کو بھگانے کی کوشش میں ہیں۔ تو اس سے یہ پیغام ملتا ہے کہ تحریک انصاف کی مستقبل کی سیاست جو ہے مزید مشکل ہو جائے گی اور عمران خان صاحب پر دباؤ مزید بڑھ جائے گا۔ اس پوری صورتحال میں دوستو آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا ایک سوال ضرور اٹھتا ہے، اور میرے خیال سے یہ سب سے اہم سوال ہے، مگر المیہ کی بات یہ ہے کہ اسے سب سے کم اہم گردانا جا رہا ہے۔ وہ سوال یہ ہے کہ پرویز خٹک نے جو عذر پیش کیا ہے کہ وہ اجلاس چھوڑ کر چلے گئے تھے، وہ عذر میڈیا کی ہر اسکرین پر نظر آتا ہے اور ہر چینل نے ڈبے بنا کر گھمائے۔ پرویز خٹک کا بیان 38 بار چلایا کہ میں تو سگریٹ پینے گیا تھا، اور بار بار وہ یہ کہتے ہیں کہ میں سگریٹ پینے کے لیے اجلاس چھوڑ کر گیا ہوں۔ لفظ سگریٹ پینا جو ہے یہ پاکستانی میڈیا پر آج کے دن میں کم سے کم 4-5 گھنٹے تک بار بار ہائی لائٹ ہوا ہے۔ جو ینگسٹرز ہیں ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں وہ اس چیز سے انکریج اور موٹیویٹ ہو سکتے ہیں ٹورڈ اسموکنگ وچ از ناٹ گڈ ایٹ آل۔ ہمارے میڈیا کو کچھ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا۔ پرویز خٹک صاحب خود سے یہ کہہ سکتے تھے کہ میں اپنے کسی ذاتی کام سے اٹھ کے باہر گیا ہوں، یا پھر میڈیا یہ کہہ دیتا تھا کہ وہ اپنے کسی ذاتی نوعیت کے کام سے اٹھ کے باہر گئے تھے، انہوں نے یہ وضاحت دی۔ یہ نہ کہتے کہ وہ سگریٹ پینے گئے ہیں، کیونکہ وہ ایک سیاستدان ہے۔ کے پی میں تو بہت سے لوگ ہیں جو اپنے سیاستدانوں کو لیڈر مانتے ہیں اور ان کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگ اس بات سے کہ پرویز صاحب بھی اسموکنگ کرتے ہیں تو وہ بھی جانبانے لگیں۔ آپ کو بھی ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگوں کو لگے گا نہیں، خبر تو یہی کہ خان صاحب کے ساتھ جھگڑا ہوا ہے۔ میرے خیال سے خبر یہ ہے کہ آپ کے میڈیا نے آج پھر غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ آپ ذرا مغربی میڈیا یا مغرب کے ایتھکس اٹھا کر دیکھیں، وہاں پر ایسی غلط چیز کو سینسر کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں اگر کوئی بات اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو تو اس میں بڑا پھونک پھونک کے قدم رکھتا ہے میڈیا، ہر چیز سوچ سمجھ کے آگے چلتا ہے، لیکن جو چیز معاشرے کو تباہ کرتی ہے اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی گئی۔ میرے خیال سے اس پر بھی دیکھنا ہوگا، لیکن اس پورے واقعے نے یہ تو پیغام دے دیا ہے کہ خان صاحب کا جو سیم پیج اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پھٹ چکا ہے، وہ آج اگر وہ پہلے اتنا پھٹ چکا تھا تو آج وہ اتنا پھٹ کے اور وہ پیج آگے تک چلا گیا ہے، اور جس دن یہ دو ٹکڑے ہو جائے گا تو اس دن ظاہر ہے خان صاحب کی حکومت نہیں رہے گی، تو اس کی جانب ایک قدم خان صاحب اور بڑھ گئے ہیں۔ وہ کنواں جو خان صاحب کو اقتدار سے محروم کرتے ہوئے اس کنویں میں گرایا جائے گا، خان صاحب اس کنویں کے مزید قریب ہو گئے ہیں۔ آنے والے وقت میں کیا ہوگا یہ وقت بتائے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔